सिक्योरिटी फोर्सेज ने जनूबी वज़ीरिस्तान के कैडेट कॉलेज वाना पर दहशत गर्दों का हमला नाकाम बना दिया। 2 ख़वारिज हलाक। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज ने हमला आवर के मंसूबे को तेजी से नाकाम बनाया। मायूसी में हमला आवरों ने मेन गेट पर एक बारूदी गाड़ी टकरा दी। धमाके से मरकजी गेट और मुल्हका इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा। 3 ख़वारिज कॉलेज के अहाते में दाखिल हुए और कॉलेज के एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक में महसूर हैं। ISPR का कहना है कि ख़वारिज APS में वहशियाना इक़दाम की तर्ज पर दहशत गर्दी दोहराने की कोशिश कर रहे थे। कॉलेज के अंदर छुपे ख़वारिज अफगानिस्तान में अपने आका और हैंडलर्स के साथ राब्ते में हैं। ख़वारिज अफगानिस्तान अपने हैंडलर से हिदायत वसूल कर रहे हैं। पाकिस्तान दहशत गर्दों और अफगानिस्तान में मौजूद क़यादत के ख़िलाफ़ जवाब का हक़ महफूज रखता है। कैडेट कॉलेज वाना पर फितनतुल ख़वारिज की जानिब से हमला। कैडेट कॉलेज वाना में पढ़ने वाले बच्चों के वालिदैन का वीडियो पैगाम सामने आ गया। बुरसा ने कहा, कैडेट कॉलेज वाना में ज़्यादा तलबा मुकामी हैं। हमने अपने बच्चों को इसलिए स्कूल भेजा कि पढ़ लिख कर कुछ बन जाए, लेकिन ये जालिम खारजी मासूम बच्चों को बेनिशाना बना रहे हैं। ख़वारिज ना दीन के हैं ना ही इंसानियत के, ये सिर्फ तबाही चाहते हैं और हम महसूद वज़ीर और पूरा इलाका सब एक साथ खड़े हैं और इनको अपने इलाकों में दाखिल नहीं होने देंगे। मंजूर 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 27वीं आईनी तरमीम मंजूर। सेनेट ने 2 दहाई अक्सरियत 27वीं आईनी तरमीम मंजूर कर ली। 27वीं आईनी तरमीम की 59 शिकों की मरहलावार मंजूरी। 64 अरकान ने तरमीम बिल के हक में वोट दिए, जबकि मुखालिफत में कोई वोट न आया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक वोट टूट गया। PTI सेनेटर सैफुल्ला अबड़ो और JUI के सेनेटर अहमद खान ने तरमीम के हक में वोट दिया। आईनी तरमीम बिल पर वोटिंग के बाद सैफुल्ला अबड़ो और अहमद खान ऐवान में वापस नहीं आए। PTI अरकान का चेयरमैन सेनेट के डाइस के सामने एहतजाज। अपोजिशन ने तरमीम के हक में वोटों की गिनती का एतराज़ उठाया। JUI ने 27वीं आईनी तरमीम के हक में वोट देने पर सेनेटर अहमद खान को पार्टी से निकाल दिया। JUI एलामी के मुताबिक अहमद खान फौरी तौर पर सेनेट की नशस्त से मुस्ताफ़ी हो जाएं। अहमद खान ने इस्तीफ़ा ना दिया तो ना अहली के लिए इलेक्शन कमीशन से रुजू करेंगे। शाहकार बनाकर मुसाफिर ने कलम तोड़ दिया। 27वीं आईनी तरमीम में वोट देने के बाद PTI के सेनेटर सैफुल्ला अबड़ो ने अपनी सेनेट की नशस्त से इस्तीफ़ा दे दिया। पाक फौज और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की वजह से वोट दिया गया है। पाक भारत जंग में पाकिस्तान की फतह हम सब के लिए काबिल फ़ख्र है। सदर ट्रंप ने जितनी इज्जत हमारे फील्ड मार्शल को दी, किसी सदर और वज़ीर आज़म को नहीं दी। मारूफ आलिम दीन मुफ्ती तकी उस्मानी ने कहा कि इस्लाम में कोई भी शख्स चाहे कितने भी बड़े ओहदे पर हो, किसी भी वक्त अदालती कार्रवाई से बालातर नहीं हो सकता। हमारे दस्तूर में पहले भी सदर को सदारत के दौरान तहफ़्फ़ुज़ दिया गया था जो इस्लाम के ख़िलाफ़ था। अब ताहियात किसी को ये तहफ़्फ़ुज़ देना शरीयत और आइन की रूह के बिल्कुल ख़िलाफ़ है। ये इस्तिस्ना मुल्क के लिए निहायत शर्मनाक होगा। पार्लियामेंट के अरकान से दरख्वास्त है कि वो ये गुनाह अपने सर ना लें। मुबारक हो 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर इसाक डार की इत्तेहादी जमातियों को मुबारकबाद। एक तारीख़ी बिल था, वादे के मुताबिक बिल पर सेनेट लाए हैं, जबकि तमाम मामलात को बाहमी मुशावरत और अफ़ाम तफ़हीम से हल करें। ANP का दोबारा मुतालबा आया कि सूबे का नाम सिर्फ पख्तूनख्वा होना चाहिए। सूबे के नाम की तब्दीली पर मज़ीद मुशावरत होगी। तरमीम की मंजूरी। अपोजिशन बगलें बजाती रह गई। कौमी असम्बली में 27वीं आईनी तरमीम पेश नहीं की गई। इजलास सुबह 11 बजे मुलतवी। ऐवान में राजा परवेज़ अशरफ जब बोलना शुरू हुए तो अपोजिशन बेंचों की तरफ से शोर शराबे और नारेबाजी से उनकी तकरीर में खलल डाला गया। सदर के लिए इस्तिस्ना के मौज़ूओं पर बात करते हुए उन्होंने कहा कि ये सरबराह मुमलिकत के लिए कई ममालिक में एक मामूल की रिवायत है। PTI के अरकान ने गो जरदारी गो के नारे लगाए, जबकि साबिक वज़ीर आज़म को राजा रेंटल करार दिया।
ایک جماعت کا لیڈر چاہتا ہے کہ ملک میں انتشار، فساد اور افراتفری ہو۔ ملکی مفاد سب سے مقدم ہے۔ کسی ملک مخالف کا وجود پاکستان میں برداشت نہیں کریں گے۔ جو پاکستان کا بدخواہ ہے، ہماری اس سے دشمنی ہے۔ وفاقی وزیر حنیف عباسی کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا ہم نے بھی جیلیں کاٹی ہیں لیکن ملک کے بارے میں کبھی برا نہیں سوچا۔ پاکستان کو آج دنیا میں جو مقام ملا ہے، ماضی میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ 27ویں آئینی ترمیم کے لیے پی ٹی آئی نے بھی مدد کی۔ آج تحریک انصاف پوری قوم کے سامنے بے نقاب ہو گئی۔ سینیٹر فیصل واؤڈا کی 27ویں ترمیم کی منظوری کے بعد گفتگو، کہا پی ٹی آئی آن بورڈ ہے، یہ لوگ ڈرامے بازی کرتے رہیں گے۔ پی ٹی آئی کے منہ پر تماچا ہے، ان کی اصلیت عوام کے سامنے کھل کر سامنے آئی۔ سینیٹر سیف اللہ بڑو نے قومی فریضہ ادا کیا۔ پیپلز پارٹی سمجھتی ہے آئین بھٹو کی امانت ہے۔ جب بھی کوئی آئینی ترمیم آتی ہے تو سیاسی جماعتوں سے بات چیت کرنا پڑتی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا لاڑکانہ میں تقریب سے خطاب، کہا آئی ایم ایف کے کہنے پر صوبائی حکومتوں کے ہاتھ باندھ دیے۔ سندھ حکومت کا کاشتکاروں کے لیے اقدامات لائق تحسین ہے۔ جماعت اسلامی نے 27ویں ترمیم کو مکمل طور پر مسترد کر دیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں قوم کا مسئلہ ترمیم نہیں، تعلیم ہے۔ سب کو تعلیم کے بجائے ترمیم پر لگا دیا گیا ہے۔ ملک میں اعلیٰ تعلیم کے لیے فنڈز نہیں دیے جا رہے۔ 2000 روپے آئی پی پیز کو دیے جا سکتے ہیں تو تعلیم کو کیوں نہیں؟ جب 20 خوارج مارے گئے، سیکیورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا میں 2 مختلف کارروائیاں۔ 20 خوارج جہنم واصل۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان کے علاقے شوال میں خفیہ اطلاع پر کارروائی کی۔ بھارتی اسپانسرڈ خوارج کے ٹھکانے کو مؤثر انداز میں نشانہ بنایا، اس کے نتیجے میں بھارتی سرپرستی میں سرگرم 8 خوارج مارے گئے۔ سیکیورٹی فورس نے درہ آدم خیل میں بھی خوارج کے خلاف خفیہ اطلاعات پر آپریشن کیا، جہاں فائرنگ کے تبادلے میں 12 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ خواجہ آصف نے کھولا طالبان کے ڈھول کا پھول، پاکستان اپنی سرزمین خوف کی حفاظت کرتا ہے، دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے، چاہے وہ بلوچستان میں ہو یا کے پی میں۔ افغانستان سے دہشت گردی ہوئی تو ہم رد عمل دیں گے۔ افغان سرزمین پر دنیا بھر کی دہشت گرد تنظیمیں موجود ہیں۔ افغانستان میں دہشت گردوں نے صوبے بانٹے ہوئے ہیں، کابل حکومت کا کنٹرول پورے ملک پر نہیں ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں ہمارا ایک ہی مطالبہ تھا، افغان سرزمین سے دہشت گردی نہ ہو۔ ہمارے مطالبے پر ضمانت دینے کو تیار نہیں۔ طالبان زبانی بات کرتے تھے، ان میں کمٹمنٹ نام کی کوئی چیز نہیں۔ پاک فوج کے خلاف وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا بیان غلیظ ترین۔ سہیل آفریدی، پاکستان کے عوام پاک فوج اور خیبر پختونخوا کے لوگوں سے معافی مانگیں۔ وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر اختیار ولی خان کا مطالبہ، سہیل آفریدی کے بیان کی مذمت، کہا سہیل آفریدی ملک کے دشمنوں کے ساتھ کھڑے نظر آ رہے ہیں، ان کے بیان میں دشمنوں خصوصاً انڈیا اور اسرائیل کی بو آ رہی ہے۔ سہیل آفریدی ڈیورنڈ لائن کی پار ترجمانی بند کریں۔